नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज सुबह से अब तक की जो सियासी डेवलपमेंट्स हैं वो खासी दिलचस्प हैं, खासी ही दिलचस्प हैं। आपको याद कराऊंगा कि कल पाकिस्तान के न्यूली अपॉइंटेड फाइनेंस मिनिस्टर, जिनको एडिशनल चार्ज दिया गया है, हमाद अजहर साहब ने पूरी कौम को, मीडिया को, पूरे मुल्क को, अपोजिशन को, हुकूमत को उस वक़्त हैरत में डाल दिया जब उन्होंने दोपहर के करीब ये ऐलान किया था कि पाकिस्तान ने इकनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी जो है, कैबिनेट की जो इकनॉमिक कमेटी है, उसने मंजूरी दी है, उसने ये फ़ैसला किया है कि हिंदुस्तान से चीनी और कॉटन यानी कपास की इंपोर्ट प्राइवेट सेक्टर कर सकेगा। हमाद अजहर साहब ने कहा क्या था, मैं आपको सुनाता हूँ। हमने इंडिया से चीनी की तजारत जो है वो खोलने का फ़ैसला किया है 5 लाख टन की हद तक प्राइवेट सेक्टर के लिए। हमारी मजमूई पैदावार 55 से 60 लाख टन है। ECC में फ़ैसला किया है कि हम कॉटन की इंपोर्ट को भी इंडिया से खोलेंगे जून के एंड तक। अगर पाकिस्तान का फ़ायदा तजारत में है, अगर कीमतों में आम आदमी की, गरीब आदमी की जेब पे बोझ कम होता है किसी मुल्क के साथ तजारत करके, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि इस फैसले की माशी और इकनॉमिक सेंस बनती थी, चूँकि हिंदुस्तान से चीनी लाने में, मार्केट में चीनी में 20 रुपया फ़ी किलो में कमी हो सकती थी। इसी तरह से पाकिस्तान की एक्सपोर्टर्स को इस वक्त कपास की ज़रूरत है। लेकिन हुकूमत का जो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पोजीशन थी जम्मू एंड कश्मीर पे, मकबूजा जम्मू कश्मीर के हवाले से, उस मौक़िफ़ की यहाँ पर नफ़ी होती थी। और जिस तरह से तवक्को हो सकती है, उसके थोड़ी ही देर के बाद पाकिस्तान के मीडिया और सियासी हलकों में एक खप पड़ गई। सूरत हाल इतनी कंफ्यूजिंग थी कि कश्मीर कमेटी के हेड जनाब शहरियार आफरीदी, जो हमारे साथ एक प्रोग्राम में थे, वो टोटली क्लूलेस थे। उनको कुछ भी नहीं पता था कि इकनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी या कैबिनेट की जो इकनॉमिक कमेटी है, इसका ये फैसला कब हुआ, कैसे हुआ, इसकी क्या वजूहात हैं। ज़रा सुने शहरियार आफरीदी क्या कह रहे थे। मैं आज ऑपोजिशन को ये कहना चाहूंगा कि थोड़ा सा वेट कर लें, क्योंकि कोविड 24 घंटे इंशाल्लाह कल इस टाइम तक क्लियर होगा, कल इस टाइम तक क्लियर होगा। आज ये जो 29 का जो प्राइम मिनिस्टर का लेटर है, 2 नेशन थ्योरी एंड सबसे इंपॉर्टेंट जम्मू एंड कश्मीर, दैट इज द बेस लाइन फॉर एनी इनिशिएटिव एट एनी लेवल बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान। शहरियार आफरीदी को एक चीज़ का क्रेडिट दिया जा सकता है कि वो कह रहे थे कि 24 घंटे के अंदर अंदर हुकूमत इस चीज़ की वजाहत करेगी, ये सूरत हाल क्लियर होगी। क्योंकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने 29 मार्च को जो ख़त लिखा था हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को, उसमें बहुत ही वाशगाफ अल्फाज में कहा था कि जम्मू और कश्मीर पर बात करने की ज़रूरत है। अब से चंद घंटे पहले ये सूरत हाल रिवर्स हो गई। फवाद चौधरी साहब जो मिनिस्टर हैं साइंस और टेक्नोलॉजी के, उन्होंने इस बदली हुई सूरत हाल को, जब पाकिस्तान की वफाकी काबीना ने जो इकनॉमिक काउंसिल की जो रिकमेंडेशन थी उसे रद्द कर दिया, तो फवाद चौधरी ने उसकी क्या एक्सप्लेनेशन दी, उसे सुन लेते हैं। हुकूमत पाकिस्तान की, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की एक स्टेटेड पोजीशन है, वो ये है कि जनूबी एशिया में अमन की जो कुंजी है वो कश्मीर के मसले के हल में है। और अगर आप अमन चाहते हैं, आपको कश्मीर का मसला हल करना पड़ेगा। और इस ज़मन में जो पहला इक़दाम है वो ये होगा कि आपको 5 अगस्त की पोजीशन पर वापस जाना होगा। अगर आप वापस जाते हैं उस पोजीशन के ऊपर, हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान ताउन की नई राहें खुल सकती हैं और यकीनी तौर के ऊपर ये इस खित्ते के लिए गेम चेंजर रिलेशन साबित हो सकता है। लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप भारत के अंदर मुसलमानों को एक दूसरे दर्जे का शहरी समझें, मुसलमानों का कत्लेआम किया जाए, कश्मीर के लोगों को उनके हकूक़ ना दें, और हम ये समझें कि इस सब के बावजूद हम और हिंदुस्तान हंसी खुशी रह सकते हैं। ऐसा मुमकिन नहीं है। कोई शक नहीं है कि इस स्टेज पे कम से कम पाकिस्तान की तरफ से इस किस्म की सिग्नलिंग हिंदुस्तान की तरफ नहीं हो सकती थी। दोनों मुल्कों को एक प्रिंसिपल ऑफ रेसिप्रोसिटी पे आगे चलना है। कभी कुछ हिंदुस्तान ने कुछ करना है, कुछ पाकिस्तान ने करना है। इस हद तक तो वफाकी काबीना का, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की हुकूमत का फैसला समझ भी आता है, दुरुस्त भी है, दानिशमंदाना फैसला है। बहरहाल कल का फैसला क्या था, उस पर रद्द अमल और रिएक्शन जो है वो क्या हुआ, ये पार्टी के अपने अंदर की थिंकिंग थी जैसा कि हमें बताया जा रहा है, या फिर अपोजिशन का जो शदीद हमला था उसके नतीजे में हुकूमत अपनी सोच को बदलने पर मजबूर हो गई है। जब सुबह का आगाज़ हुआ तो PMLN के सीनियर लीडर एहसन इकबाल साहब ने उस वक्त ये हमला किया था। नारे लगाए जाते थे, मोदी के यार हैं, ये भारत से क्यों बात कर रहे हैं, मुजाहिदे मिल्लत और मुबल्लिग इस्लाम हजरत मुफ्ती इमरान अहमद नियाजी साहब जो हमें दर्स दिया करते थे
کہ کشمیر پہ مودی ہٹلر بن کے کیا ظلم ڈھا رہا ہے. جو ہمیں ہندوتوا پالیسیوں کے بارے میں اسمبلی میں لیکچر دیا کرتے تھے, جو ہمیں بتاتے تھے کہ دنیا کے امن کے لیے بھارتی وزیر اعظم کتنا خطرہ بن چکے ہیں, اس بات کا جواب دیں کہ یہ ہواؤں نے رخ کیسے بدل لیا ہے. کیا بھارت نے کشمیر کے بارے میں کوئی نرمی دکھائی ہے؟ کیا کشمیر میں بھارتی سیکیورٹی فورسز نے نوجوانوں کا خون بہانا بند کر دیا ہے؟ بنیادی سوال یہ ہے کہ کیا حکومت نے اپنی پوزیشن میں تبدیلی پیدا کی ہے پی ایم ایل این کی سٹرونگ پوزیشن کے نتیجے میں, یا حکومت کے اندر ایک انٹرنل ریفلیکشن ہوئی؟ یہ بنیادی سوال ہے, لیکن اس کے ساتھ یہ بھی سوال ہے کہ پی ڈی ایم کے اندر کس قسم کی اس وقت ایک توڑ پھوڑ کا پروسیس چل رہا ہے سینٹ کے لیڈر آف دی اپوزیشن کے حوالے سے. ان دونوں ایشوز پہ ہم بات کریں گے, لیکن ایک بریک کے بعد. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین جیسا کہ وقفے سے پہلے میں نے کہا کہ اب کنفیوژن یہ ہے کہ فیصلہ تو حکومت نے درست کیا کہ اس موقع پہ ہندوستان سے ٹریڈ کا آغاز کرنے کا مطلب تھا کہ پاکستان نے اپنا جو تاریخی موقف ہے اس پہ کمپرومائز کر لیا ہے, لیکن یہ ریورسل ہوا کیسے, کل کیا ہوا اور آج کیا ہوا, اس کے بارے میں ہر قسم کی چہمگوئیاں جو ہیں, ہر قسم کی چہمگوئی پائی جاتی ہے. سینیٹر ولید اقبال پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اس وقت میرے ساتھ ہیں اور مجھے ساتھ ہی اسٹوڈیوز میں جوائن کر رہے ہیں جناب عباس خان آفریدی صاحب پی ایم ایل این کے رہنما. میں ولید صاحب سے سمجھنا چاہوں گا, سینیٹر ولید آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ آخر ہوا کیا, کل کیا ہوا اور آج کیا ہوا؟ دیکھیں جی, میں یہ آپ کو بتا سکتا ہوں جو میرے علم میں ہے. نمبر ایک, کل ایک فیصلہ کیا تھا اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی نے. وہ کیبنٹ کی ایک کمیٹی ہی ہوتی ہے اور ذیلی حیثیت رکھتی ہے کیبنٹ کے حوالے سے, کیونکہ کیبنٹ کو ایک فیصلہ کر کے وہ پٹ اپ کر سکتی ہے اور کیبنٹ یا تو اس فیصلے کو منظور کرنے کا اختیار رکھتا ہے یا اس کو مسترد کر سکتا ہے. تو یہ وفاقی حکومت کی کارروائی کے مطابق تو اس میں کوئی ایسی انہونی بات نہیں ہے. فیصلہ ضرور کل اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی نے کیا. یہ پہلی ای سی سی کی میٹنگ تھی جس کو میاں حماد اظہر نے بطور وزیر خزانہ چیئر کیا تھا, اور آپ کو یاد بھی ہوگا کہ کل انہوں نے پھر پریس کانفرنس بھی کی کہ اس کی انہوں نے جو ہے منظوری دی ہے. لیکن پھر کابینہ جو کہ زیادہ اس سے بالا اور بڑا ادارہ ہے, اس کو پھر بس سینیٹر صاحب ایک مسئلہ یہ ہے کہ ایک فائل کا ٹکڑا چل رہا ہے سوشل میڈیا پہ, ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر, جس میں یہ ہے لکھا ہوا کہ وزیر اعظم نے خود سے جو سمری ہے اس کی کامرس کی, کیونکہ کامرس منسٹر ہی وہ ہیں, تو اس کا اپروول وزیر اعظم نے کامرس منسٹر دیا تھا. اس کے بارے میں کچھ آپ ہمیں سمجھا سکتے ہیں کہ یہ کیا کنفیوژن ہے؟ نہیں جی, میں اس کے بارے میں کوئی علم نہیں رکھتا, اس کے میں کہہ نہیں سکتا. میں یہ ضرور آپ کو عرض کرنا چاہوں گا کہ نہ تو میں اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی کی میٹنگ میں تھا اور نہ ہی میں کابینہ کے اجلاس میں تھا, اس لیے کہ ایگزیکٹ فیصلہ کیا ہوا اور کس طرح سے اس کی راؤٹنگ ہوئی یہ تو وہی افراد آپ کو بتا سکتے ہیں جو جنہوں نے براہ راست شرکت کی. میں نے کل اس رائے کا اظہار کیا تھا اور میں آج بھی اس رائے پہ قائم ہوں, لیکن وہ میری انفرادی رائے ہی ہوگی کہ اگر دو ہاسٹائل ملک ہیں, نیبرنگ کنٹریز ہیں, خطرناک ایک خطہ ہے جسے اکثر اینالسٹ اور رائٹرز کہتے ہیں کہ وی پاکستان لیوز ان اے ڈینجرس نیبرہڈ. ظاہر ہے ڈینجرس انڈیا کے لیے بھی ہے. تو جب ہاسٹیلٹی اور اس طرح کی دشمنی, اس طرح کی عداوت ہو دو نیبرز میں, تو نارملائزیشن کے طریقہ کار میں سب سے پہلے اکثر وہ ٹریڈ ریلیشن سے اور ٹریڈ کے معاملے کے کھلنے سے ہی کام آگے بڑھتا ہے, اور وہ نارملائزیشن پھر آگے مراحل مزید بھی طے کرتی ہے. ٹھیک ہے, تو میں تو اسی توقع میں, کیونکہ خود بھی میں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ فیصلہ صحیح تھا, ٹریڈ ریزمپشن ہونی چاہیے تھی, تو آپ کو حیرانگی ہوئی ہے کہ آج یہ کینسل کیوں ہو گیا؟ اس پہ میں کیونکہ میرے پاس تمام معلومات نہیں ہے, میں اس لیے یہ نہیں کہہ سکتا کہ سرکاری سطح پہ یہ فیصلہ صحیح تھا یا غلط تھا. میرے پہ فرض ہے اور میں اس پہ بھی قائم ہوں کہ وفاقی حکومت نے, یہ کابینہ نے یہ فیصلہ کیا ہے تو یہ یقیناً درست فیصلہ ہے. اس فیصلے کے محرکات کیا ہیں اس پہ روشنی نہیں ڈال سکتا, کیونکہ آپ کو کابینہ کے کسی رکن سے پوچھنا پڑے گا اگر ان کو وہ تفصیلات دینے کی اجازت ہے, کیونکہ اندرونی کارروائی تو عام طور پہ ضرور ہر بات. میرے ساتھ رہیں ذرا سینیٹر ولید ساتھ رہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما شازیہ مری صاحبہ بھی میرے ساتھ ہیں. شازیہ مری صاحبہ, آپ کا بہت شکریہ. کیا اپوزیشن اس ایشو کو نیشنل اسمبلی میں اٹھا بھی رہی ہے کہ حکومت نے کل کیا کیا اور اب کیا کیا؟ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ایک تو میں آپ سے معذرت چاہوں گی, میری کمٹمنٹ تھی شو پہ آنے کی ڈی ایس این جی کے اوپر, لیکن انفارچونیٹلی میں نہیں نکل پائی اور آپ کی شکر گزار ہوں کہ ٹیلی فون پہ آپ نے مجھے موقع دیا.
دیکھیے جو یہ ایشو ہے اس کو اپوزیشن نے اٹھایا ہے کل پرسوں، بلکہ جب اسمبلی تھی تو کچھ اور بڑے اہم ایشوز تھے جس پر بات کی، اور اس اعتبار سے ان ایشوز پر بھی بات ہوئی. دیکھیے ہم جو ایک عرصے سے کہہ رہے ہیں کہ اس حکومت کے پاس جو ویژن ہے یا جو ورکنگ ہے وہ نظر نہیں آ رہی ہے. میں ولید صاحب کی بات سمجھ سکتی ہوں، وہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو شاید وہ شیئر نہ کر سکے، ان کے پاس معلومات نہیں ہے، اور درست بات ہے، لیکن جو معلومات انہیں درکار ہیں اور جس کے محرکات ملک پر پڑ رہے ہیں وہ بہت سنگین ہیں. اب مسئلہ آ گیا ہے شوگر کا. آج بھی شوگر کے اوپر بات ہوئی. 120 روپے کلو چینی دستیاب ہے اور کہیں تو یوٹیلیٹی اسٹور پہ دستیاب بھی نہیں ہے. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ اس حکومت نے اپنا کوئی بھی کام درست نہیں کیا، جس کی وجہ سے پاکستان کی عوام کو نقصان ہو رہا ہے. بہت بڑے پیچیدہ سنگین نوعیت کے یہ فیصلے لیتی ہے یونیلیٹرلی، جس میں کہ اسمبلی کے فورم کو استعمال نہیں کیا جاتا. اس ملک میں دیگر اپوزیشن میں جو سیاسی جماعتیں ہیں ان سے مشاورت نہیں کی جاتی، اور آج ہم اس نہج پر پہنچ گئے ہیں کہ ہمیں چینی، دھاگا، کاٹن جو ہے وہ ایسے ملک سے منگانی پڑ رہی ہے جس کے ساتھ ہمارے بہت پیچیدہ مسائل آلریڈی چل رہے ہیں. تو اگر آپ کو کوئی سنگین نوعیت کا فیصلہ لینا بھی ہے نہیں تو آپ کیا، تو شازیہ آپ کیا سجیسٹ کر رہی ہیں کہ کیا بھارت سے 5 لاکھ میٹرک ٹن چینی درآمد کر لینی چاہیے تھی پرائیویٹ سیکٹر کو؟ قیمت میں کمی آ جاتی، مارکیٹ میں 20 روپے کی کہتے ہیں کمی آ جاتی. ڈاکٹر صاحب اس ایشو کے علاوہ ایک لمبی فہرست ہے ایشوز کی. اب آپ کو یاد ہوگا کہ 2 روز قبل جو منی بل ہے اس کے اوپر بحث ہو رہی تھی کہ آرٹیکل 73 آف دا کانسٹیٹیوشن جس کے اندر منی بل کا ذکر ہے، اس کے تحت منی بل آپ اسمبلی میں لاتے ہیں، نہ کہ آرڈیننس کے ذریعے آپ 700 ارب کے ٹیکسز لگاتے ہیں. اور وزراء ہمیں قائل کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ نہیں ایسا ہو سکتا ہے. دیکھیے نہیں وہ تو صحیح کہہ رہی ہیں آپ، لیکن اس پہ آپ کی پارٹی کی کیا پوزیشن ہے کہ ہندوستان سے چینی امپورٹ کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے؟ ڈاکٹر صاحب مجھے تھوڑی سی بات کر لینے دیجیے، اس پہ ہاں یا نہ کا جواب نہیں بنتا. دیکھیے بات ساری یہ ہے کہ اس قوم کے اوپر جتنے ٹیکسز آپ لگا چکے ہیں، چینی کا معاملہ اگر آپ لے لیں تو کیا وجہ تھی کہ اس حکومت نے ایک ایسے وقت میں چینی کو ایکسپورٹ کیا جب آپ کے پاس اپنے اسٹاکس نہیں تھے؟ کیا وجہ تھی کہ آپ نے اس قلت کو پریڈکٹ نہیں کیا کہ آنے والی ہے؟ آپ اس کام کرتے ہیں جب آپ کے پاس اپنے لیے انف ہوتا ہے، اس وقت نہیں کرتے جب آپ کے پاس قلت ہو رہی ہوتی ہے اور آپ کہیں اور چینی کو ایکسپورٹ کرتے ہیں. آپ نے ایک چینی کمیشن، ایک رپورٹ قائم کی چینی کے پورے معاملے کو دیکھنے کے لیے. آج تک ہمیں نہیں بتایا گیا کہ اس میں ذمہ داران کون تھے. 4-5 یا درجن بروکرز کے اوپر آپ الزام لگا دیتے ہیں، لیکن وہاں پر بھی اپروول دیے گئے نا. جب چینی ایکسپورٹ ہوئی تو کس نے سائن کیا؟ کون کامرس منسٹری دیکھ رہا تھا؟ وہ کامرس اتھارٹی تھے جن کے سائن ہوئے. ابھی آپ نے ولید صاحب سے وہ سوال کیا تھا بٹ وہ نہیں جواب دے پائے. دیکھیے کمپیٹنٹ اتھارٹی وہی ہوتی ہے جس کے پاس منسٹری کا چارج ہوتا ہے. اس وقت اگر کامرس منسٹری وزیر اعظم خود سنبھال رہے ہیں تو یہ سارے جواب وہ دے سکتے ہیں. لیکن اگر وزیر اعظم اسمبلی میں نہیں آتے، آپ مجھ سے کسی بھی فورم پہ بات کر کے یہ چیزیں کلیئر نہیں کرتے اور پھر کسی ایک پر دائر کی جاتی ہے، تو دس از رانگ. The buck does not stop at one minister. اچھا جناب عباس خان آفریدی صاحب پی ایم ایل کے رہنما میرے ساتھ اسٹوڈیو تشریف رکھتے ہیں. آپ کی پارٹی نے سب سے اسٹرانگ موقف لیا کل کے بعد. احسن اقبال صاحب نے دن میں 3 دفعہ وہ بولے، کل بولے، آج بولے. اب آپ کی پارٹی کا اس موقع پہ کیا موقف ہے کہ حکومت نے صحیح فیصلہ کیا ہے، ہندوستان سے چیزیں امپورٹ کرنے کا فیصلہ رد کر دیا؟ دیکھیں ایسا ہے کہ ہر ایک چیز کرنے کا ایک وقت ہوتا ہے، ایک موقع ہوتا ہے. جب ہمارا وقت آتا تھا اور ہم کہتے تھے کہ نیبرز کے ساتھ تعلقات ٹھیک کریں، نیبر کے ساتھ یہ کریں، اس وقت کشمیر کا ایشو کہ ہم ہمیشہ کہتے تھے کہ پہلے کشمیر کا مسئلہ حل کریں کہ آگے ہم آگے چل سکتے ہیں. آج کے دن پہ یہ سمری آئی ہے پرائم منسٹر ہاؤس سے، کیونکہ جو بھی منسٹری ہوتی وہ اپنی سمری بھیجتی ہے. یہ پرائم منسٹر ہاؤس سے انیشیٹ ہوئی آئی، اور اے سی سی جو ہے کیبنٹ، سمجھے کہ کیبنٹ ہی ہے، وہاں اس کا فیصلہ ہوتا ہے، بات ہوتی ہے اس پہ تفصیلی. اور جب ادھر تفصیلی ہوتے ہیں تو ایک اتفاق رائے سے اس پہ سارے منسٹر فیصلہ کرتے ہیں. جتنی سینئر منسٹرز ہوتے ہیں وہ سارے اس میں بیٹھے ہوئے ہیں. پھر یہ بات جاتی ہے اور پھر کیبنٹ میں وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی
क्योंकि जी टीवी पे आया, सोशल मीडिया पे आया, लोग आए, वो कहते हैं पेट्रोलिज्म ज़्यादा हो गए, टीवी पे हाइप बनी, तो जी फिर यू टर्न हो गया। ये एक स्टेट है, मुल्क है। आप लाइनें देख रहे हैं आटे पे, आप चीनी को देख रहे हैं क्या हो रहा है, आप कॉटन को देख। अब आप इसकी पोजीशन इस स्टेज पे आपकी क्या है? क्योंकि ना कल मेरा आपने तो कहा कि ये गलत है, ये नहीं होना चाहिए। आज सुबह भी एहसान इकबाल साहब ने कहा कि गलत है, उन्होंने अपना फैसला ठीक कर लिया। चलें ऐसा माने कि PMLN के दबाव में ही उन्होंने अपनी पोजीशन ठीक कर ली, तो आपको तो फिर खुश होना चाहिए। नहीं, हमारे दबाव ठीक है, अपोजिशन का ये काम है कि सरकार को गलत काम करने ना दे, लेकिन सरकार का भी ये फर्ज बनता है कि 25 करोड़ के आवाम को पहले काम करने से पहले सोचे कि ये करना है या नहीं करना। और अगर हर काम के साथ ऐसा होगा तो ये 25-30 करोड़ के एक शिप में लोग बैठे हुए हैं और उसके हालात हम देख रहे हैं हमारे साथ क्या हो रहा है। अगर प्राइम मिनिस्टर खुद एक फैसला लेते हैं और ख़ुद उसको रिवर्स करते हैं इस लेवल पे, इंडिया के साथ बात और ट्रेड ये कोई छोटी बातें नहीं है। और इसका फैसला प्राइम मिनिस्टर हाउस में होता है, CC जाता है, वहाँ से कैबिनेट आके फिर उसको प्रेशर में या मीडिया के कहने पे या अवामी सोशल मीडिया के कहने पे आप इसकी वर्किंग करें। आपने आगे जाना है, नहीं जाना है, फॉरेन मिनिस्ट्री क्या कह रही है, आपका अपनी सोच क्या है, आपको कश्मीर के बारे में आपकी क्या व्यूज़ है, आपने कश्मीर का जो सौदा किया उसको बस ख़त्म कर दिया है। इससे पहले इन्होंने एक और काम किया, ट्रांजिट ट्रेड को अलाउ किया अफगानिस्तान की फूड आइटम्स को। हाँ। जो आपकी शॉर्टेज आ रही है। एक बड़ा इसमें इंटरेस्टिंग सवाल इसलिए बनता है कि आप पहले फेडरल मिनिस्टर रहे हैं टेक्सटाइल्स के, यहाँ गालिबन टेक्सटाइल्स की तरफ से एक डिमांड ये थी कि चूँकि पाकिस्तान में कपास की इस वक्त कमी है और कपास और यान जो है वो मिल नहीं रही इस वक्त, और एक्सपोर्ट की डिमांड बहुत ज़्यादा है, तो और हिंदुस्तान से बहुत सस्ती यान मिल रही है, तो अगर हिंदुस्तान से यान ले ली जाए तो टेक्सटाइल सेक्टर को बड़ा फ़ायदा हो सकता था, जिसको क्या हुकूमत ने रिजेक्ट कर दिया। तो आपका क्या ख्याल है, आपकी पार्टी का क्या ख्याल है, क्या हिंदुस्तान से टेक्सटाइल करना चाहिए यान इम्पोर्ट? आपकी बात बिल्कुल सही है। जब मैं मिनिस्टर भी था तो टेक्सटाइल सेक्टर इस वक्त मुल्क में 2 महकमे बहुत चल रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं, और एक है टेक्सटाइल और एक है कंस्ट्रक्शन। जी, कंस्ट्रक्शन चल रही है बहुत, ठीक है। उसके अलावा कोई इदारा नहीं चल रहा, ठीक है, मतलब उठ नहीं रहा, ना उठ ही नहीं रहा, कुछ भी नहीं, सब क्लोज हो चुका है, पास ट्रांजैक्शन हो रही है। ये 2 महकमे चल रहे हैं। हाँ। और इस दोनों में इन्वेस्टर एक ही है, ठीक है। तो दोनों में इन्वेस्टर एक ही है? जी हाँ, एक में एक है, एक में 2 हैं। एक इन्वेस्टर ये है कि टेक्सटाइल भी रियल स्टेट में भी है और टेक्सटाइल में भी है। मैं जितनी गवर्नमेंट्स आई 1990 से उनको इसको कसूरवार समझता हूँ, अपनी गवर्नमेंट को डाल के, नून लीग की गवर्नमेंट को डाल के, पीपल्स पार्टी मुशर्रफ साहब की गवर्नमेंट। 1919 में हमारा और इंडिया का खाली 1 मिलियन कॉटन जो हम क्रॉप करते थे फ़र्क था, 1 मिलियन का। हम थे 8 और वो थे 9, इंडिया जैसा मुल्क। जब 2000 आया तो वो 10 पे गए, हम 9 पे आए, और माशाल्लाह जब 2010 आया वो चले गए 26 पे और हम आ गए 8 पे, और माशाल्लाह अभी 2020 में हम आ गए 4,500 पे और वो चले गए 30,000 पे। मैंने उस टाइम जब समरी आई थी, मैंने क्यों रोकी थी कि ना मंगाया जाए? इसलिए कि हम अपने मुल्क के साथ हम रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट कर रहे थे। क्या रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट कर रहे थे? दुनिया में लोग रॉ मटेरियल नहीं एक्सपोर्ट करते, मेडअप्स करते हैं, मेडअप्स करते हैं, आप उसको फिनिश गुड्स पे ले जाते हैं। तो ये वो सिस्टम चला के टेक्सटाइल वाले कह रहे थे, तो मैंने कहा जो क्रॉप ऑलरेडी हम पीछे रह गए, हमारा और क्रॉप कास्ट नहीं होगा। जब आप मेडअप की तरफ जाओगे तो आपके लिए यही कॉटन काफ़ी है, आपको ज़रूरत नहीं है। और अगर आप रॉ मटेरियल ही बेचना है, आपने उधर से मंगा के दागा ही खाली बेचना है, तो इससे अच्छा है कि आप अपने इसको फिनिश गुड्स पे ले जाए, जिस पे हमारी बहुत 2 साल बहस हुई। उस टाइम $4 अरब एक्सपोर्ट भी मैंने बढ़ाया, लेकिन बहुत अलग गुला हुआ, लेकिन इस पे सेक्टर तैयार नहीं हुआ और वो रॉ मटेरियल पे। लेकिन इस वक्त मेडअप बनाने के लिए इनको कॉटन चाहिए। मैं ये कह रहा हूँ, इस वक्त कॉटन इस वक्त अफगानिस्तान के रास्ते आ रहे हैं, ताजिकिस्तान से आ रहे हैं, अफगानिस्तान से आ रहे हैं। आप यकीन माने, मेरा बहुत सा बिजनेस अफगानिस्तान में भी है, मेरे 6 दफ्तर। हमसे अफगानिस्तान जैसा मुल्क, ये आपके चैनल पे मैं कह रहा हूँ, हम बातें करते हैं, वो हमसे आगे जा रहा है, उसका रुपया हमसे आगे, उसकी अफगानिस्तान। जी, मैं आपको ये जो बात कर रहा हूँ आपको ताज्जुब होगा, आप हैरान होंगे। इंफ्रास्ट्रक्चर, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर, वो हमसे आगे जा रहा है अफगानिस्तान। जी, एक्सल लोड, हाँ, एक्सल लोड उनका ठीक है, पॉलिसी पे मैं बता रहा हूँ, एक्सल लोड नहीं, आपके उनके 2 रुपए, आपका 1 रुपए, पैसा उनका आपसे मजबूत है, उधर GDP आपसे मजबूत है,
उस मुल्क में जिधर 50 साल का जंग जदल, और आज भी आप उसको कहते हैं नो मैन लैंड है। लेकिन वो तो अमेरिकन वहां पे अभी भी पैसा लगा रहे हैं। नहीं कोई मैं ये कह रहा हूँ 15-20 बिलियन पॉलिसीज जब चलती है, जो कलेक्शन जो सिस्टम आ रहा है, जो उनका इंडस्ट्री के लिए एक पॉलिसीज है, आप यकीन माने उनको एक ही चीज की करनी है, ये आज आपके चैनल पे मैं कर रहा हूँ, वो है बिजली। जो कासा 1000 आप ला रहे हैं उनको फ्री बिजली देंगे, आप 3 तरफ से जो बिजली ला रहे हैं उनको फ्री बिजली आप देंगे। जब उनकी 4-5 साल में बिजली भी आ जाएगी अपनी, और वो सस्ती भी होगी, तो आप समझते हैं कि मैं ब्रेक ले लूं, आप समझते हैं कि वो और ज़्यादा बेहतर जो है वो हो सकेंगे। इस वजह से बहुत से लोगों को कुछ थोड़ा सा एतराज़ होगा, क्योंकि अमेरिका की इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा है अफगानिस्तान में। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब के SAPM स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने भी मुझे ज्वाइन किया है। आफरीदी साहब बदसतूर मेरे साथ स्टूडियोज़ में हैं। डॉक्टर शहबाज गिल साहब, बहुत शुक्रिया, इतने शॉर्ट नोटिस पे आपने हमें ज्वाइन किया, मैं आपका बहुत ममनून हूँ। और जिस कन्फ्यूजन की वजह से हमने आपको जहमत दी है वो ये है कि हमें अली मोहम्मद खान साहब जो कि कैबिनेट मिनिस्टर हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन करना था, हम उनसे कुछ चीज़ें समझना चाह रहे थे कल के फैसले के हवाले से, लेकिन अली मोहम्मद खान साहब स्टक हो गए हैं। फिर हमने सेनेटर वली साहब को लिया, लेकिन उनका ये कहना था कि मैं ना तो ECC का मेंबर हूँ ना मैं कैबिनेट का मेंबर हूँ, इसलिए मैं ये समझा नहीं सकता। और कन्फ्यूजन इस वक्त ये है कि टेलीविज़न चैनल और सोशल मीडिया पर कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने ECC के रिकमेंडेशन जो है उसकी मंजूरी दी थी एज मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स, वो फाइल का एक टुकड़ा चल रहा है, और एज प्राइम मिनिस्टर उन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया है। और ये क्या मौमा है, कुछ आप हमें समझा सकते हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। वही साहब, देखिए, हमें कुछ चीजें होती हैं वो जो सियासत से निकल के बालातर होके उनको उनकी ट्रू सेंस में समझने की जरूरत होती है। जो मैं फैसलाबाद से बिलोंग करता हूं, और फैसलाबाद की जितनी भी बड़ी इंडस्ट्री है वो तमाम लोग मुझे जाती तौर पे भी कांटेक्ट करते रहे, और वो तमाम मुहिब वतन पाकिस्तान, वो तमाम कश्मीर की आज़ादी चाहते हैं, वो तमाम कश्मीर के लिए अपनी जान देने को भी तैयार होंगे, वो तमाम इंडस्ट्री। लेकिन वो पिछले 2-3 महीने से जब यार्न की कीमत ऊपर गई हुई है तो वो तड़प रहे हैं, भिलक रहे हैं कि हमें किसी तरीके से बाहर से यार्न की इजाजत। एक खासा प्रेशर बिल्ड है उनकी तरफ से। मैं ये आपको अपनी जाती हैसियत में बता रहा हूँ कि जितने भी मेरे वहां पर दोस्त हैं, चैम्बर के प्रेसिडेंट हैं, दूसरे लोग हैं, वो लगातार इस चीज पे इंसिस्ट कर रहे हैं कि आप इजाजत दें, इंडिया से यार्न मंगवाएं। अच्छा, अब कॉमर्स मिनिस्ट्री जो है वो एक मिनिस्ट्री है जिसने बिजनेसमैन और बिजनेस और इंडस्ट्री के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है। उन्होंने, उस बिजनेस कम्युनिटी ने उनके सामने एक गुजारिश रखी, एक रीजन रखा, एक लॉजिक रखा, और वो लॉजिक क्या है कि बिजनेस एनवायरनमेंट नेचुरली सोचता है कि कहाँ से चीपेस्ट प्रोडक्ट अवेलेबल है ताकि वो चीपेस्ट रॉ मटेरियल खरीदें, उससे फिनिश गुड बना के वो कंपैरेटिव हों इंटरनेशनल मार्केट में। अगर वो कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग उनकी नीचे होगी तो वो बाहर की मार्केट में compete कर सकेंगे, अगर लागत बढ़ जाएगी तो वो बाहर compete नहीं कर सकेंगे। और कोविड की वजह से आपको पता है हमारी इकोनॉमी जल्दी खुल गई, जिसकी वजह से बहुत मुद्दत के बाद पाकिस्तान का टेक्सटाइल सेक्टर पूरी तरह रिवाइव है और हमें इंटरनेशनली ऑर्डर्स मिले हुए हैं। अब इस सिचुएशन में पहली दफा हमने इंडिया, बांग्लादेश और दूसरे लोगों को पीछे छोड़ के, पछाड़ के हमने टेक्सटाइल के ऑर्डर्स पूरी दुनिया में जीते। अब ये सारी हमारी टेक्सटाइल कम्युनिटी ये कह रही थी कि अगर आपने यौन मंगवाने की इजाजत ना दी तो ये जो हमारे हाथ में ऑर्डर्स हैं, ये जो पाकिस्तान के लिए एक मार्केट दुनिया की खुली है, ये हम अपने प्रोमिसेस पूरे नहीं कर सकेंगे और हम दोबारा मार्केट में से, हमें जो हमारे साथ पिछले 15-20 साल 30 साल होता आया, हमारे पास साथ फिर होगा, हम मार्केट से निकल जाएंगे। इस प्रेशर के एनवायरनमेंट में जो कॉमर्स मिनिस्टर होता है कोई भी, किसी भी गवर्नमेंट का, उसने ऑफ कोर्स इंडस्ट्री के साथ लाइजन में काम करना होता है। इस प्रेशर के उन्होंने एक प्रपोजल रखा। अब देखिए, टेक्निकली यस, टेक्निकली प्राइम मिनिस्टर जो है वो क्योंकि वो इलेक्टेड नहीं है, रजाक दाऊद साहब, वो फेडरल मिनिस्टर इसलिए वो नहीं है क्योंकि वो MNA नहीं है या सेनेटर नहीं, तो इस वजह से टेक्निकली प्राइम मिनिस्टर के पास उनकी समरी आनी है, वो एडवाइजर हैं। टेक्निकली एक समरी आती है, हम अगर उसे रिजेक्ट करेंगे तो इसका मतलब है कि हमने उनकी पूरी बात नहीं सुनी। तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने सोचा कि ECC के अंदर लोग इस पर डिबेट करें और डिबेट करके जो दुरुस्त और गलत है उसका वहां पर फैसला कर लें, क्योंकि हतमी अप्रूवल तो जो है वो फिर ऊपर कैबिनेट ने देनी है। जो आपकी जो आपका वो फोरम है, उस फोरम ने सिर्फ रिकमेंडेशन देनी है, तो रिकमेंडेशन उनको कर लेने दें, उसके बाद कैबिनेट अपना माइंड अप्लाई करेगा। अब जो कैबिनेट है, कैबिनेट बनाने की वजह क्या है, पहले ये बात समझिए, ये आम पब्लिक को ये बात समझ आनी चाहिए। कैबिनेट बनाने का मकसद क्या है लॉ में, कैबिनेट क्यों बनी है? कैबिनेट इसलिए बनी है कि वहां आपका फॉरेन मिनिस्टर भी बैठता है, फाइनेंस मिनिस्टर भी बैठता है, एग्रीकल्चर का भी बैठता है। वो है फोरम, यहाँ पे आपने तमाम जिस्तें देखनी है किसी डिसीजन।
آپ نے اگر ایک ایگریکلچر کا ڈیسیجن ہو رہا ہے نیچے ان کی کمیٹی کے اندر، سب کمیٹی کے اندر، کیبنٹ میں اس ٹائم اگر آپ کا پاور کا نہیں بیٹھا ہوگا، اس فورم پہ پاور کا منسٹر نہیں بیٹھا ہوا الیکٹریسٹی کا، تو ایگریکلچر والے ہو سکتا ہے اپروو کر کے بھیج دیں، لیکن جب وہ کیبنٹ پہ آئے گا تو وہاں اس کی ریپرزینٹیشن ہے وہ اسے ناک ڈاؤن کر دے گا. اب کیبنٹ میں نیچرلی اچھا ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ رہے، میں تھوڑا سا تو ڈاکٹر صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ان ادر ورڈز یہ کہہ رہے ہیں، دیکھیں اکنامک جو سینس ہے یان امپورٹ کرنے کی ہندوستان سے، وہ تو ہمیں سمجھ آ رہی ہے کہ اس کی ایک اکنامک سینس ہے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ ایز کامرس منسٹر تو پرائم منسٹر نے اس کو اپروو کر دیا کہ اس پہ ڈیبیٹ ہو جائے، لیکن کیبنٹ کے لیول میں جہاں فارن آفس کی بھی انپٹ تھی اور جہاں پرائم منسٹر کی خود پریزنس پرائم منسٹر پاکستان ہے، وہاں اس سے پولیٹیکلی طور پر اس سے ایگری نہیں کیا گیا. یہ آپ ہمیں سمجھا رہے ہیں؟ دیکھیے دو باتیں میں دوبارہ آپ کو، جو پرائم منسٹر صاحب کا آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ کامرس منسٹر کے طور پہ وہ آپ ایک ٹیکنیکل بات کر رہے ہیں. میں نے پہلے بھی آپ کو ایکسپلین کیا کہ وہ کیوں ان کے پاس آتی ہے، اس لیے آتی ہے کہ جو کرنٹلی مشیر ہیں آپ کے کامرس کے، وہ ایک ایڈوائزر ہیں، وہ الیکٹڈ ایم این اے یا سینیٹر نہیں ہے. اگر وہ ہوتے تو فیڈرل منسٹر ہوتے، وہ اپنی سمری خود سائن کر کے اس کو اگلے فورم پہ بھیجتے. ٹھیک ہے، اب ایک سمری پرائم منسٹر کے پاس آئی ہے، پرائم منسٹر چاہتے ہیں کہ اس پہ لوگ بات کریں تاکہ کامرس والوں کو اور ان بزنس کے لوگوں کو یہ نہ لگے یہ کامرس منسٹر نے ہماری بات ہی نہیں سنی جو ہمارا منسٹر. ٹھیک ہے، بالکل آپ کلیئر ہو گیا ڈاکٹر صاحب، کلیئر ہو گیا ڈاکٹر صاحب، کلیئر ہو گیا. میرے ساتھ رہیے ڈاکٹر شہباز گل، یہ پوائنٹ کلیئر ہو گیا، اسی لیے آپ چونکہ ایس اے پی ہیں، میں پرائم منسٹر پاکستان کے، اسی لیے ہم آپ سے نقطہ سمجھنا چاہتے تھے. میرے ساتھ رہیے آفیدی صاحب، اب آپ کو کیا ہم ایک بہتر سمجھ سکیں کہ کیا ہوا؟ جی مجھے بہت اچھی طرح سمجھ آئی. میرے بھائی نے سارے پاکستانی قوم کو بتا دیا ہے کہ پرائم منسٹر کس طرح ایکٹ کرتے ہیں، کامرس منسٹری کس طرح ایکٹ کرتی ہے، پھر کیبنٹ کیسی کرتی ہے، پھر اس کی سب کمیٹی کیسی کرتی ہے. یہ تو انہوں نے قوم کو بتایا کہ قوم کو پتہ نہیں، میں بتا دیتا ہوں. یہ نہیں بتایا قوم کو کہ جب کامرس منسٹری نے پرائم منسٹر کو بھیجا تو ان کی ایک ٹیم ہے، وہ اپنا مائنڈ اپلائی کرتی ہے، وہ دیکھتی ہے کہ ڈیسیجن ہونا چاہیے نہیں ہوا. انہوں نے مائنڈ اپلائی کیا، پرائم منسٹر نے مائنڈ اپلائی کہ یہ ہونا چاہیے. پھر اس کے بعد انہوں نے سی سی کو بھیجا، پھر انہوں نے سب منسٹروں نے مائنڈ اپلائی کیا کہ یہ ہونا چاہیے. پھر وہ آیا کیبنٹ میں، پھر کیبنٹ میں جب آیا، وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو ٹیکنیکل ریکوائرمنٹ تھی کہ چونکہ پرائم منسٹر ہولڈ کرتے ہیں، چونکہ رزاق داؤد ایڈوائزر ہیں اور ان کو سائن کرنے ہیں پرائم منسٹر کو، ایک ٹیکنیکل ریکوائرمنٹ تھی. بالکل ٹیکنیکل ریکوائرمنٹ ہے. کوئی بھی پیپر جائے گا پرائم منسٹر اس کو اسٹڈی کرے گا، مائنڈ اپلائی کرے گا، ویسی دستخط نہیں کرے گا. ہر ایک چیز مائنڈ اپلائی ہوتی ہے، ایک ٹیم بیٹھی ہوتی ہے، ایک لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ یہ غلط ہے، یہ ٹھیک ہے. پرائم منسٹر آفس ایک پورا سیکریٹریٹ ہے، ناٹ جسٹ اے پرائم منسٹر. اچھا ادھر سے ہو کے منسٹری سے ہو کے ای سی سی سے ہو کے کیبنٹ میں جاتی. کیبنٹ جب جاتی ہے تو پورا پاکستان ایک دن اللہ گلا، کیبنٹ ہو یہ تو ہم سے غلط ہوگی. سوشل میڈیا بھی چیخ رہے، ٹی وی بھی چیخ رہے، یہ تو غداری ہو گئی. کشمیر شہباز گل نے تو بہت تفصیل سے سمجھایا، آپ کی ایکسپلینیشن کون؟ میرے ایکسپلینیشن تو یہی ہے کہ ہم جو کام کر رہے ہیں اس وقت ملک، اس کی کوئی بھی ڈرائیونگ سیٹ پہ کوئی سیریسنس نہیں ہے. جو کر دیا اس کے بعد جی اس کو ختم کر دو، دوسرا کام کر دو. دوسری کا یہ چھوٹی باتیں نہیں ہیں. اگر جیسے انہوں نے کہا کہ فیصل آباد میں ہم نے پچھاڑ کے رکھ دیا انڈیا کو، ہم نے پچھاڑ کے رکھ دیا بنگلہ دیش کو، وہ 3 میں انہوں نے کہہ دیا پچھاڑ کے رکھ دیا. آرڈر لیے ہم نے آرڈر لیے، وہ 30 ملین بیل کر رہے ہیں، ان کے آرڈر اپنے ہیں. آپ کے ساتھ 4 ملین بیل ہے، آپ کے ساتھ شارٹیج ہے. آپ لوگوں نے جب شارٹیج ہے آپ نے کہا سولوشن کیا ہے؟ کہتے بارش ہوئی. آپ اس وقت آ رہے ہیں آپ کے ساتھ بہت سے ایسے ملک میں جس میں سولوشن دے رہے ہیں، ہندوستان سے کر لیں. میں آپ کو سولوشن دے رہا ہوں. بہت سے ملک ہیں جہاں کاٹن ایکسیس ہے، جن کی اپنی پروڈکشن نہیں ہے، جہاں وہاں ویلیو ایڈڈ نہیں ہوتا، فنش گڈز نہیں ہوتے ہیں، وہ کاٹن اپنا بیچتے ہیں. کاٹنگ پروڈیوسر ملک ہے، آپ اسے منگا سکتے ہیں. اگر یہ انڈیا ہی ضروری تھا، وہ کہہ رہے ہیں ریسرچ ہی کمپلیٹ نہیں کی، ہندوستان کی بجائے اور بھی آپشنز ہو سکتی ہیں. افغانستان سے آ رہے ہیں اس وقت. دیکھیے بات یہ ہے کہ معید آپ میرے سے بہتر سمجھتے ہیں کہ جب سے دنیا گلوبل ولیج بنی ہے، کیسے ایک ایک پینی ایک پیسے کے اوپر انٹرنیشنلی کمپیریٹیونیس ہوئی. جب آپ میں بالکل نہیں کہہ رہا کہ ہمیں یہ انڈیا سے لینا چاہیے، لیکن میں آپ کو ان کا لاجک بتا رہا ہوں. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ان میں بہت سارے لوگوں کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں جو بار بار اس چیز کے لیے لابی کر رہے تھے کہ آپ ہمیں اجازت دیں. وہ ٹیلی فون تمام جو سٹیک ہولڈر تھے، تمام جو ڈفرنٹ لوگ تھے، ان کے سامنے فریاد کر رہے تھے، یہ بتا رہے تھے کہ ہماری یونٹس بند ہو جائیں گے، لوگ بے روزگار ہو جائیں گے، ہمیں منگوانے دیں. ان کا ایک لاجک ہے، اور ایک دوسرا لاجک ہے جو نیشنل سیکیورٹی کا، نیشنل انٹرسٹ کا ہے، وہ ڈیفینیٹلی سپریم ہے.
अब कॉमर्स मिनिस्ट्री या तो इस चीज को एक ओपिनियन वहां पर डिस्कस कर लेती, लेकिन उसके ऊपर 2 फोरम्स हैं, अगर ये डिसीजन उन दोनों फोरम्स में से किसी एक पर हो गया नेशनल इंटरेस्ट का, तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है। रही बात, आप जब भी किसी से पूछते हैं, ओपिनियन वो देता है जिसने कोई प्रॉब्लम सॉल्व की होती है। ये जो सारी प्रॉब्लम जिसमें आप आज हैं कि हमारी 6 मिलियन 5 मिलियन बेल हैं, ये जो अभी तकरीर फरमा रहे हैं मेरे दोस्त, ये इन्हीं का तो किया धरा है। हम 13 मिलियन बेल से 6 मिलियन पे बेल के इन्हीं के जमाने में तशरीफ लेके आए हैं। बिल्कुल ये नहीं। वही साहब हैं बिल्कुल इनके जमाने में इन्हें 25 अरब की एक्सपोर्ट मिली थी और ये 20 अरब पे छोड़ के गए थे। तो किसी और से पूछ लें, कम से कम इनसे तो ना पीछे। ये मौकरी होती है, ये तहकीर है किसी भी बात के ऊपर डिस्कस करने की। वो कह रहे हैं कि झूठ है, तबाही की हुई है। आफरीदी साहब कह रहे हैं कि आप गलत कह रहे हैं। मैं अपनी टीवी पे आप देखा है, मैं आपको फिगर दे रहा हूं। अगर फर्क नहीं, देखिए ये बात तो वो सही कह रहे हैं कि जब आपकी पीपल्स पार्टी की हुकूमत गई थी तो $25 बिलियन की एक्सपोर्ट थी। नहीं, 2000 की हुकूमत के जमाने में $19 बिलियन की। 2013 में जब मैंने हल्फ लिया, आप फिगर निकाल रहे हैं, 20 पे था जब आप टेक्सटाइल मिनिस्टर, जब मैं बना मैंने हल्फ लिया, फिर हम गए 24 पे, 24 बिलियन। बिल्कुल गलत बात है। अगर ये गलत था तो आप फिगर निकाल लें, आपके पास गूगल है, आप मिनिस्ट्री फिगर निकाल। मैं आपको इसलिए कह रहा हूं, मैं जो बात कर रहा हूं मुझे पता है, मैंने काम किया। आप क्या कह रहे हैं कि उस वक्त कितना था? हमें तो यही आज तक सुना है, यही तो कह रहा हूं सारी डिस्कशन में कि पीपल्स पार्टी $25 बिलियन। वो कहता है इतना झूठ बोलो कि वो सच लगे और सच गुम जाए। फिर उसके बाद मैं पूरी बात कर लूं, फिर मैं अपनी बात को पूरी कर लूं। अच्छा, आप जरा एक मिनट की बात 2013 तक मैं मिनिस्टर था, ये 24 थी, ठीक है। अच्छा, फिर जब मैंने मिनिस्ट्री छोड़ी 2015 में, फिर मैं चला गया, फिर ये वापस आई 2020 पे। ठीक, जब तक मैं मिनिस्टर था मैं काम कर रहा था। फिर उसके बाद उसका मिनिस्टर कॉमर्स खुरम दस्तगीर के पास चली गई, ठीक है। तो खुरम दस्तगीर ने खराब किया? नहीं, मैं बता रहा हूं ना, इंटरनेशनली जो भी होता है, जरूरी है कि खराब हुआ। इकोनॉमी क्या हुई, दुनिया में क्या हुआ, जो मैं फिगर्स बता रहा हूं, एक एक फिगर मैं आपको एग्जैक्ट बताऊंगा। ठीक, जिस टाइम ये कह रहे हैं 13 मिलियन की ग्रोथ भी कम, मैं कह रहा हूं 13 मिलियन नहीं, 6 मिलियन इनके 2020 में हुई है। ये आप फिगर ले लें, 13 बिलियन पे हमने छोड़ा था कॉटन की प्रोडक्ट, इनकी जब आई तो 6 मिलियन पे आया है, गिर गई। और इन्होंने इसको ये कहा 2 साल में कॉटन की प्रोडक्शन इन्होंने ये कहा कि बारिशें हुई, मौसम चेंज हो गया, जिसकी वजह से नहीं तो इंडिया में बारिशें नहीं हुई, अफगानिस्तान में नहीं हुई, बाकी दुनिया में नहीं हुई, पाकिस्तान में बारिशों शहबाज गिल नुकसान हुआ। जी, कॉटन की प्रोडक्शन ही वो कह रहे हैं कि आपने कम कर। मैं क्विकली बताता हूँ 2 चीजें। तो एक तो ये कौम को वाजे बता दें कि खुरम दस्तगीर जो है वो बीजेपी से हैं या इन्हीं की पार्टी से थे। खुरम दस्तगीर का इंडिया के लिए ट्रेड आपने खोला है, हमें पीजीपी या मोदी साहब से आप ये कह रहे हैं कि खुरम दस्तगीर तो ज़रा पीएमएल के लीडर। हम कह रहे हैं कि फिगर्स का फर्क है, फिगर्स का फर्क। आप उनको बात तो मुकम्मल कर लेते। जी बात कर लेते हैं ना। 2013 में ये थे, 2015 में थे, इन्हीं के पीडीएम में लहाकी सारे हैं, ये सारे इकट्ठे कमेंट कर रहे थे। तो 2015 में खुरम दस्तगीर आए तो ये मान गए अपने मुंह से कि ये खुरम दस्तगीर की मचाई हुई तबाही है। यही मैं बता रहा था। अब आते हैं कॉटन पे। इन्होंने कहा कॉटन नहीं, कॉटन बारिश से नहीं सिर्फ तबाही हुई, कॉटन तबाह हुई है जो बेरहम बारिश शरीफ खानदान की इस मुल्क पे हुई है। लाहौर हाई कोर्ट के वाजे फैसले के शुगर मिल्स जो है वो कॉटन बेल्ट में ट्रांसफर नहीं हो सकती। गुंडागर्दी की गई, दीदा दिलेरी से चौधरी शुगर मिल और 2 और मिलें जो है वो हाई कोर्ट के ऑर्डर को पर्दे पर्दा रखकर उन ऑर्डर्स की वायलेशन में जो आपका कॉटन बेल्ट था वहां पे जाके शुगर मिल्स लगाई गई। उन शुगर मिल्स की वजह से वहां शुगर केन की फसल उगना शुरू हुई, वहां कॉटन की फसल खत्म हुई। हमेशा सपोर्ट प्राइस जो है वो गन्ने की सिर्फ रखी गई इनके सारे जमाने में। कॉटन का ना सीड डेवलप किया गया। एक सेस होती है 50 रुपए एक बेल के ऊपर। अगर 6 मिलियन है तो उसको 50 रुपए के साथ आपने जर्ब देनी है। वो जो सेस की अमाउंट इकट्ठी करनी थी, इनको पूछे इन्होंने, ये जब मिनिस्टर थे इन्होंने कितनी की? 0। पूछे इनसे, मुझे तो पता है, मेरे सामने सारा डाटा पड़ा हुआ है। तो आफ्टरमार्केट प्लेयर्स ने कुछ नहीं दी। अब जरा बहुत जबरदस्त लफ्ज लिए इन्होंने। अफरीदी साहब देखें, वो ये कह रहे हैं, बुनियादी वो क्या कह रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि जब ये फैसला किया गया कि जो कॉटन ग्रोइंग एरिया था, जरा रुकें, जब उसमें आप शुगर केन की परमिशन दे दी, गन्ना वहां लगाया, तो फसल शुगर और शुगर केन को सपोर्ट किया गया, गन्ने को सपोर्ट किया गया, तो कॉटन की फसल। बात सही कह रहे हैं, बात सही कह रहे हैं। फैसला गलत किया। मुझे बोलने का, मैं एक पाकिस्तानी हूं, बाहर मुल्क से जो है वह बाकूंगा नहीं। बात सही कह रहे हैं, बात ये ठीक कह रहे हैं। अच्छा, ये बड़ी बात मैं बात कह रहा हूं जिसमें जहांगीर तरीन साहब, जिसमें
خسرو بختیار صاحب، جس میں 48% سے 50% جو ان کے ساتھ پی ٹی آئی میں جن کی شوگر ملیں ہیں، اگر اس میں جو ہے زرداری صاحب کی شوگر مل، یا اس میں نواز شریف صاحب کی شوگر مل، یا اس میں 10% 15%، مجھے جو اوور آل پاکستان کی اکانومی کو میں جب دیکھوں تو اس میں سچ بولنے کی مجھ میں ہمت ہے کہ ہمارا سب سے بڑا را مٹیریل وہ کاٹن ہے، اس کو جو ہے پروٹیکٹ کرنا چاہیے، اس کو تحفظ دینا چاہیے، اس کو فنش گڈ پہ جانا چاہیے. یہ بات کر کے کہ انہوں نے یہ تباہی کی، مجھے میرا بھائی 10 چیزیں بتائیں، 3 سال ہو گئے کہ یہ کہنے کے بجائے یہ بات چھوڑ دے کہ پہلے نے کیا کیا. آپ نے 3 سال میں 10 ایسے کون سے کام کر دیے کہ یہ ملک کی اکانومی چل گئی. آپ کی بڑی گریٹنس ہے کہ آپ مان رہے ہیں کہ غلط فیصلہ. میں حکومت اچھا، پاکستان بننے سے آج تک کاٹن میں جو بھی گورنمنٹ آیا، جو بھی سرکار آئی، انہوں نے ظلم کیا کہ انہوں نے اس کو فنش گوڈز پہ نہ لے گا، اور یہاں کاٹن کی پروڈکٹ وہ کراپس بڑھائی نہیں، کیونکہ یہ را مٹیریل ہے، یہ آپ کو پیسے کما کے دیتا ہے، ڈالر کما کے دیتا ہے، اس سے آپ کپڑے ایکسپورٹ کرتے ہیں. لیکن ساتھ میں آج جدھر ہم بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جو گورنمنٹ جو تبدیلی کا نعرہ لے کے آئی تھی، جو کہہ رہی تھی کہ وہ چور ہوتا ہے اگر بجلی مہنگی ہوتی ہے، گیس مہنگی ہوتی ہے، فلانا چیز مہنگی ہوتی ہے تو سارے چور ہوتے ہیں، جو اوپر بیٹھا ہوتا ہے پرائم منسٹر تو وہ چور. مجھے حیرانگی ہوئی کہ 10 چیزوں کا نام لے دیں کہ ہم نے یہ چینج کر دیا. یہ سستی ہو گئی. کہ مانا کہ یہ چیزیں غلط ہوئیں، شوگر کین گرو کر دیا، گنا گرو کر دیا، کاٹن کی فیلڈ میں نقصان ہوا، ایک پورا مافیا تھا، لیکن آپ نے کیا بہتری لائی؟ دیکھیے جی، 2-3 چیزیں میں کوئکلی آپ کو بتا دوں. پہلے تو ان کی مہربانی، بہت کم لوگ ہیں جو مانتے ہیں کہ کسی حکومت میں غلط ہوا، تو وہ مانتے ہیں، تو میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ ایک اچھا ٹرینڈ ہے. دوسری بات، میں ان کو صرف واضح کہتا ہوں کہ اس میں جہانگیر ترین صاحب کی تھی یا خسرو صاحب کی مل تھی، تو وہ اس دور حکومت میں وہ غلط کام ہوا، وہ روکا جانا چاہیے تھا. اگر آج کوئی یہ کام کر رہا ہے اور وہ کاٹن کے بیلٹ میں شوگر مل لے کے جا رہا ہے اور ہم وہ کرنے دے رہے ہیں کیونکہ وہ ہمارا بندہ ہے یا کسی اور کا بندہ ہے، تو یہ کوتاہی ہمارے گلے ہے، وہ آپ کو ہمیں پوچھنا پڑنا ہے. جو پرانی کی ہوئی برائیاں ہیں، اس کی جو ہاتھوں کی دی ہوئی گانٹھیں ہیں، وہ منہ نال کھولنیاں پیریاں نے آج پاکستان نو، اس کا حساب بھی انہی سے مانگنا ہے جو کر کے گئے. پہلے بہت شکریہ ڈاکٹر شہباز گل صاحب، بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. آفریدی صاحب کا بھی، اسی طرح سے سینیٹر ولید اقبال صاحب کا بھی تھوڑا مشکل پروگرام تھا. ہمارے گیسٹ جو ہے وہ نیشنل اسمبلی کی پروسیڈنگ میں پھنس گئے، لیکن بہرحال یہ تمام ڈسکشن آپ نے دیکھی، خاصی انفارمیٹیو ڈسکشن ہو گئی ٹورڈز دی اینڈ. دیکھنے کا بہت شکریہ. فیصلہ آپ کا ہے. آج اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ.